अस्सलाम अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। आज मुझे बड़ा अफसोस हुआ है कि इसहाक डार साहब ने एक सहाफ़ी के साथ बदतमीज़ी की है। बहुत अफसोस हुआ है। हमारा ताल्लुक़ बेशक मुस्लिम लीग नून से है, लेकिन जो बदतमीज़ी करेगा कानूनी टीवी उसको नहीं छोड़ेगा। ठीक है ना। अब मैंने पूरी इसकी तहकीक की है कि जनाब क्या हुआ है। वो एक सहाफ़ी है, तो नाम तो चले मैं उसका नहीं लेना चाहता सहाफ़ी का, लेकिन उसने कहा है जी कि मैं इकनॉमिक्स के बारे में रिपोर्टिंग करता हूँ, और मैंने इसहाक डार से पूछा कि भाई IMF का मुआहदा वगैरह जो है वो नहीं हो रहा, तो कब तक मुतवक्के है। तो फिर एक अगला सवाल पूछा, वो दौड़ते गए, सवाल का जवाब नहीं दिया। तो मैंने कहा जी आपकी ये नाकामी की वजह क्या है। तो उन्होंने फिर सिक्योरिटी गार्ड को कहा कि जनाब इसको पकड़ो और सबक सिखाओ। और फिर सिक्योरिटी गार्ड्स ने मुझे पकड़ा और इसहाक डार ने मुझे थप्पड़ मारा। ठीक है, ये है सर जी। मैं आपको पहले भी एक दो वीडियो बना चुका हूँ कि जो इसहाक डार साहब है ना, वो नवाज़ शरीफ का समधी होने का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। आपको पता है कि इस इसहाक डार की खातिर हमने मिफ्ता इस्माइल को कुर्बान किया, क्योंकि वो भी तनकीद करता है। फिर शाहिद खाकान अब्बासी को भी कुर्बान किया, और 2 दिन पहले शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा है कि इसहाक डार मुकद्दस गाय है, जो उसके ख़िलाफ़ बोलेगा हम उसको नहीं छोड़ेंगे। ठीक, किसी के ख़िलाफ़ भी नहीं बोलना चाहिए, लेकिन ये इन बातों की वजह से इसहाक डार जो है वो किसी को घास नहीं डालता। ये मैं आपको बता रहा हूँ। मिफ्ता इस्माइल वज़ीर ख़जाना थे ना, और नून लीग के थे, और ये उनके ऊपर भरपूर तनकीद करते थे। हमने जब फवाद डब्बू ने समी इब्राहिम को थप्पड़ मारा, मुबशर लुकमान को थप्पड़ मारा, हमने उसकी शदीद मजम्मत की थी। सहाफ़ी जो होता है वो एक किस्म का आईना दिखाता है, जो कौम का मुतालबा होता है ना वो सामने रखता है, और जो उसके सवाल सामने आए हैं उसमें कोई ऐसी बात नहीं कि वो कोई नून लीग का दुश्मन है या वो कोई ऐसी बात कर रहा है। इसलिए कानूनी टीवी की तरफ से हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। इसहाक डार साहब, तुम बताओ कि IMF के साथ आज तक तुम मुआहदे में नाकाम रहे हो, और कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे आपने लगाया हुआ है कि जी मुआहदा हुणे होया, आज होया तो कल होया, तो कुछ नहीं होया। डॉलर आपसे कंट्रोल नहीं हुआ, तो इसका गुस्सा आप एक गरीब सहाफ़ी पे उठाते हैं। हम आपके नून लीग के होते हुए भी आपकी शदीद मजम्मत करते हैं, और मैं हमेशा इसहाक डार साहब को जो है ना, वो इस हवाले से मुझे बड़ा गुस्सा आता है कि जब वो टीवी पे भी आता है तो वो समझता है कि मैं कुछ हूँ। पहले तुम बीमारी का बहाना करा के नवाज़ शरीफ के साथ कई साल रहे हो, बाहर इलाज करवाते रहे हो, और अब जनाब तुम्हें जब से वजारत ख़जाना मिली है तुम्हारी कमर भी ठीक हो गई है, तुम्हारा गला भी ठीक हो गया है, तुम्हारी बीमारियां भी ठीक हो गई हैं, और आज आपने सहाफ़ी को सबक सिखाने का किया है। हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। मैंने पहले वीडियो देखी थी तो उसमें कोई क्लियर नहीं आ रहा था थप्पड़ वगैरह का। वो कुछ कह रहे थे जी कि उन्होंने कैमरे को शायद ऐसे किया तो वो कैमरा उसके मुंह को लगे, लेकिन उस सहाफ़ी ने खुद ये बयान दिया है कि मुझे इसहाक डार ने थप्पड़ मारा है, और फिर मैं वहाँ से निकला हूँ तो इसहाक डार ने अपने सिक्योरिटी गार्ड को कहा है कि इसको ज़रा सबक सिखाओ, और मैं फिर ऐसे गैलरी से होता हुआ प्रेस गैलरी में आया हूँ। ये मामूली बात है? आपको जब अल्लाह ताला ने इतना बड़ा ओहदा दिया है या नून लीग ने दिया है, तो आप हर बंदे को खाना चाहते हो। मिफ्ता इस्माइल को आप खा गए हो, शाहिद खाकान अब्बासी को खा गए हो, डॉलर सारे खा गए हो। अपनी नाकामी पे माफ़ी मांगने की बजाय
IMF سے معاہدہ نہ کرنے کی بجائے کوئی تم سے سوال پوچھے تم ایسے تیز تیز بھاگتے ہوئے جاتے ہو اور بہانے بیماریوں کے کرتے ہو۔ اس لیے ہم اسحاق ڈار صاحب کے اس رویے کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ آپ کرتے ہیں مذمت کے نہیں؟ مجھے یہ بتائیں کہ آپ مسلم لیگ نون کا ہوتے ہوئے اس کی مذمت کریں گے تو مجھے بڑی خوشی ہوگی۔ ہم نون لیگ کے ہیں، نو ڈاؤٹ، لیکن نون لیگ کا کوئی بھی جو بندہ غلط کام کرے گا ہم اس کی چھترول کریں گے، اس کو میڈیا میں ہم اس کی آواز اٹھائیں گے۔ ہم نہیں جانتے کہ وہ کون صحافی ہے، اس کا کیا نام ہے، اور وہ کون سے اخبار سے ہے، اور وہ ہم اس کی تفصیل نہیں جانتے، لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ اسحاق ڈار کو اخلاق کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اور اب ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اسحاق ڈار جب بھی پریس کانفرنس کریں اگلی، وہ کرتے رہتے ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے، اور ابھی تک اسحاق ڈار تم کسی کے غریب کی امیدوں پہ پورے نہیں اترے، یہ ذہن میں رکھ لو۔ نون لیگ والے بھی آپ کو برداشت کر رہے ہیں کہ آپ نواز شریف کے صمدی ہیں۔ شہباز شریف صاحب بھی ہو سکتا ہے آپ سے تھوڑا کنی کتراتے ہوں کہ یہ یار نواز شریف کے قریبی بندہ ہے۔ آپ کے اندر قابلیتیں ہیں، نو ڈاؤٹ، لیکن یہ اخلاقیات کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ ہم شدید مذمت کرتے ہیں اور مطالبہ یہ کرتے ہیں کہ آپ جب بھی پریس ٹاک کریں، وہ صحافی اگر اس پریس ٹاک میں آئے اس کو سٹیج پہ بلا کے اس سے معافی مانگے۔ یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ دوستو، آپ کا مطالبہ ہے کہ نہیں؟ مجھے یہ بتائیں کہ ہم چپ کر جائیں کہ جی کہ نون لیگ کہے تو چپ کر جائیں؟ مجھے یہ بتائیں، چپ بنتی ہے؟ آواز اٹھانی بنتی ہے، آواز اٹھانی بنتی ہے۔ ہم آواز اٹھائیں گے اس کے اوپر، بجائے یہ کہ ادھر ادھر سے آوازیں آنا شروع ہوں۔ اسحاق ڈار، تم اپنے غرور کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے اپنی حد آپ نے کراس کی ہے۔ میرا دل کر رہا ہے کہ اس کی جتنی زیادہ چھترول کی جائے وہ کم ہے۔ کوئی بندہ کبھی ایسے ہم نے نہیں نواز شریف صاحب کو دیکھا، مریم نواز کو کبھی نہیں دیکھا۔ چپتے ہوئے سوال آپ روز دیکھتے ہیں نا، مریم نواز کے اوپر بھی ہوتے ہیں، شہباز شریف کے اوپر بھی ہوتے ہیں۔ یہ نون لیگ کا پہلا بندہ ہے جس نے یہ بدتمیزی کی ہے۔ نون لیگ والے بدتمیزی نہیں کرتے، ہم کوئی PTI والے ہیں؟ فواد چودھری کی طرح آج آپ نے بیہیو کی ہے۔ میرا دل کر رہا ہے کہ یہ ویڈیو لمبی کر کے اس کی چھترول کرتا جاؤں۔ آپ پریس کانفرنس میں اس صحافی سے، نوجوان صحافی سے معافی مانگیں، اس کو سٹیج پہ بلائیں کہ یار میں ٹینشن میں تھا تو مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، معاف کر دیں۔ اسی میں آپ کی بڑائی ہے۔ نون لیگ کا ہمیشہ یہ وتیرہ رہا ہے کہ صبر و تحمل سے نون لیگ والے پریس کا جواب دیتے ہیں۔ یہ عمران خان ہے یا یہ دوسرے صحافی ہیں جو فواد چودھری ٹائپ بندے ہیں جو صحافیوں کی بے عزتی کرتے ہیں۔ ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور معافی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ آپ بھی کریں میرے ساتھ مطالبہ، آپ بھی کریں۔